डॉक्टर लिन फ्यूजन ने जो हमें एक तोहफा दिया मशरूम का, उससे मैं बहुत इम्प्रेस हुआ। उसके बाद DXN के ऊपर वर्क किया, ख़ास तौर पे बहुत सारे टेस्टिमोनियल लिए, सोराइसिस, थैलीसीमिया, शुगर, इनके ऊपर मैंने रिजल्ट लिए। फिर बाकायदा मैंने DXN को एज ए वेल्थ के हवाले से शुरू किया और आज अल्लाह का शुक्र है DXN के प्लेटफॉर्म पे मैं SD बन के आपके सामने खड़ा हूँ। बहुत ज़बरदस्त, खुश रहिए। अनवर भाई, आपके अंदर माशाल्लाह बड़ा स्पार्क है, बड़ा करंट है, आज करंट दे दें इनको, वोल्टेज लगा दें आज। भाई सिर्फ अपना फालतू टाइम जो है ना उसको ज़ाया करना बंद कर दें और DXN के अंदर थोड़ा सा टाइम देना शुरू कर दें। जैसे जैसे सीखते जाएंगे आगे आगे बढ़ते जाएंगे। हम सारा दिन इधर उधर घूमते रहते हैं, दोस्तों से भी मिलते हैं, सब कुछ है, उनके साथ बैठ के थोड़ा सा DXN को डिस्कस कर लेंगे। मेरी अपने घर के अंदर जितनी प्रेगनेंसी हुई बच्चियों की, डॉक्टर अस्मा हमारी ऊपर हाथ रखने वाली वेल विशर हैं, उन्होंने हमें मशवरा दिया कि प्रेगनेंसी पीरियड में बच्चों को दबा के आप जो है स्पैरोलिना यूज़ कराएं, और हमने कराई अल्हम्दुलिल्लाह। मेरा रिकॉर्ड ये है कि नवंबर और दिसंबर दोनों महीने ये जो पिछले साल गुजरे, इसमें मेरी बच्चियां जो हैं उनकी प्रेगनेंसी हुई है, और 28 बच्चों के अंदर वाहिद मेरी ये बेटी थी कि जिसको ब्लड की ज़रूरत नहीं पड़ी, और दोनों सेहतमंद थे, बच्चा भी और बच्ची भी। अभी तो मौका नहीं है, मैं उसकी तफसील नहीं बता सकता। इसी तरह जब दूसरी बच्ची की यहाँ प्रेगनेंसी हुई, उस दिन 22 उस दिन केसेस हुए, डिलीवरी केसेस, और ये रिकॉर्ड है मेमन हॉस्पिटल का, ठीक है ना, ये मेरी मिसेज भी खड़ी है। 22 में से सिर्फ हमारी बच्ची थी जिसको ब्लड की ज़रूरत नहीं पड़ी, और जब बच्चे पैदा हुए तो माशाल्लाह उस वक्त भी सेहतमंद थे और अभी भी सेहतमंद हैं। इन्होंने जाना है कि DXN के अंदर जो भी एक दफ़ा एंट्री कर ले वो अपना वक्त ज़ाया करना ख़त्म कर दे, बस DXN को सीखे। ये जो ऊपर हमारे आते हैं, वेबसाइटें पढ़ी हैं डॉक्टर गुलाम मुस्तफ़ा साहब से सीखने के लिए, डॉक्टर अस्मा साहब से सीखने के लिए, और भी नाम है बड़े बड़े। इसी तरह मेरी मिसेज हैं, वो भी पर्दे में रह के अपनी दोस्तों को, सहेलियों को सारी चीज़ें बताती रहती हैं। रिज़ल्ट ये है कि जो परचेजिंग हम यहाँ से करते हैं वो हमारी आगे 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 निकलती रहती है, और लोगों को भी इससे फ़ायदा होता है, और हमें तो फ़ायदा हो ही रहा है। आज हमारा DXN का प्रोग्राम तो देखें, लेकिन सबसे ज़्यादा ज़ोर इस बात को दें कि DXN को यूज़ करें और DXN को सीखें। आपको यही करना है कि DXN को इस्तेमाल करना है और DXN को सीखना है, ठीक है ना। अभी हमारी डॉक्टर साहब हैं जिनके 2 सेंटर हैं यहाँ पर कराची में, माशाल्लाह। कोशिश करें ऐसे लोगों से मिलें और कहीं पर भी वक्त को ज़ाया ना करें। बस जो इसने वक्त ज़ाया कर दिया, वक्त तो गुजर जाएगा, मेरी ज़िंदगी जितनी है वो गुजर जाएगी। इसी ज़िंदगी के अंदर रहते हुए मुझे अचीवमेंट भी करनी है, काम भी करने हैं। बाज़ लोगों ने 10 साल में अपने आप को बना लिया, बाज़ लोगों ने सारी उम्र नहीं बनाया। तो कोशिश ये करें कि इनके बड़ों से सीखते हुए इनके साथ जुड़े रहें, सीखते रहें, वक्त को ज़ाया किए बगैर इस काम को करते रहें, ठीक है। थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आइए, थैंक यू, बहुत शुक्रिया, थैंक यू। हमारे पास जो लिस्ट में नया स्टेटस आ रहा है वो क्या आ रहा है जी मैडम? एग्जेक्टिव स्टार डायमंड। अब रैंक बढ़ते जा रहे हैं। स्टार डायमंड ESD। गुलाम मुस्तफ़ा खान ज़ादा, बेसिकली उन्होंने मुझे इंट्रोड्यूस करवाया था DXN के बारे में, और उन्हीं की मदद की वजह से कि आज मैं यहाँ पे पहुँच सकी हूँ। सो थैंक यू DXN, थैंक यू गुलाम मुस्तफ़ा खान ज़ादा। आपका पक्की बात है, थैंक यू, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। गुड मॉर्निंग DXN। गुड मॉर्निंग। मेरा नाम फिदा हुसैन है, मेरा ताल्लुक़ चकवाल से है, और मैंने DXN को सन 2010 में एज ए यूज़र, एज ए कंज्यूमर ज्वाइन किया था। तो उस टाइम मैं फैक्ट्री में जॉब कर रहा था, एज ए पार्ट टाइम इसको एज ए बिज़नेस भी लिया और प्रोडक्ट यूज़ भी करता था। और जैसे ही प्रोडक्ट के बेनिफिट्स लिए, फ़ायदे लिए, तो फिर इसमें फुल टाइम सन 2013 में इस बिज़नेस में आके प्रॉपर अपना वर्क स्टार एजेंट से शुरू किया था। और अल्हम्दुलिल्लाह सबसे पहले तो मुझे इसकी प्रोडक्ट से हेल्थ मिली, जिसके साथ मैंने अपनी वेल्थ भी ली। यानी सबसे पहले हमारा इस प्रोडक्ट से हमें हेल्थ मिलती है, और हेल्थ के बाद मेरी ज़रूरत वेल्थ की भी थी, क्योंकि फैक्ट्री में एक नॉर्मल पे ले रहा था। तो इसमें आके मैंने अपना बिज़नेस शुरू किया, और जिसकी वजह से अल्हम्दुलिल्लाह मैं डायमंड बन गया, और डायमंड के बाद ESD बना, और अभी मैं SSD का रैंक अचीव किया मैंने। और सबसे पहले तो जितने भी यहाँ पे हमारे अचीवर बैठे हुए हैं सबको मुबारकबाद, क्योंकि ये पोजीशन जितनी भी हम अचीवमेंट करते हैं इसकी बैक पे हमारी मेहनत और स्ट्रगल होती है।
کوئی بھی جو کم از کم اسٹار ڈائمنڈ بنتا ہے یا ESD بنتا ہے, SSD بنتا ہے, کراؤن ڈائمنڈ بنتا ہے, تو اس کی بیک پہ اس کی ٹیم ہوتی ہے, اس کی ورتھ ہوتی ہے. ہمارا جو بزنس ہے بیسیکلی وہ ٹیم ورک پہ ڈپینڈ کرتا ہے. اگر اکیلے اس کو بزنس کو لے کے چل رہے ہیں تو بہت لانگ ٹرم لگتا ہے, بہت عرصہ چاہیے آپ کو. لیکن بیسک جو بزنس جو ہے وہ نیٹ ورک مارکیٹنگ ہے. ہمارا بزنس ٹیم کے ساتھ, نیٹ کے ساتھ چلتا ہے, جس سے ہم اپنی پوزیشن کو موو کرتے ہیں. اور اس دورانیہ میں ہی میں نے گجرانوالہ کا سروس سینٹر لیا, جس کو میں 8-9 سال سے رن کر رہا ہوں. اور اس میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت محنت اور سٹرگل چاہیے ہوتی ہے ایک سروس سینٹر کو چلانے کے لیے اور سروس سینٹر کو اچیو کرنے کے لیے. تو اس کی بیک پہ بھی ہارڈ ورکنگ اور محنت ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ ٹیم ورک بھی میں نے جتنا بنایا, میرے لائیو اپنے فیملی میں یا جاننے والے لوگوں میں بہت کم تھا جو لوگوں کو میں بزنس میں لے کے آیا ہوں. میری جو ٹیم ہے, نیٹ ورک ہے, وہ مجھے زیادہ سے زیادہ آن لائن سسٹم کے اندر میں نے کام کیا فیس بک کے تھرو, ان نون پرسن میں, جس کے تھرو میں نے 38 کنٹریز کے اندر نیٹ ورک بنایا. 38 کنٹریز کے اندر آن لائن فیس بک کے ذریعے. تو نیٹ ورک آپ ایک ہی جگہ پہ بیٹھ کے پوری دنیا میں آپ اپنا بزنس کر سکتے ہیں. 180+ کنٹریز میں ہمارا بزنس ہو رہا ہے, پروڈکٹس موجود ہیں. تو اس آن لائن اسٹریٹجی کو سیکھے, جس طرح سے میں نے کیا اس طرح سے آپ بھی کر سکتے ہیں. یعنی فیکٹری کی جاب سے اور ایجوکیشن اونلی میٹرک, اگر میں اپنی لائف اس کے اندر چینج کر سکتا ہوں تو آپ سب ممبر جتنی بھی یہاں پہ سٹارجنٹ بنے ہیں, موسٹلی 200+ ممبرز ہیں سٹارجنٹ جو بنے ہیں, تو آپ اپنی لائف کو چینج کر سکتے ہیں. لیکن اس کے اندر آپ کو کمٹمنٹ چاہیے. اپنے ساتھ آپ جب کمیٹڈ ہو کے کام کریں گے, جب ورک کریں گے, تو انشاءاللہ آپ کو سکسیس ضرور ملے گی. اب اسی طرح جس طرح میں آن لائن کی بات کر رہا ہوں, تو تقریباً 300+ میری فلپینس کے اندر ٹیم ہے. 300+ فیمیلز ہیں اونلی. اور اسی طرح انڈونیشیا میں تقریباً 200+ کی ٹیم ہے میری. اور یہ جتنے ملکوں کی میں آپ کو بتا رہا ہوں, یہ سارے لوگ انشاءاللہ کمنگ ان نیکسٹ ایئر آل بیکم دا ڈائمنڈ. سب لوگ ڈائمنڈ بن رہے ہیں. ٹھیک ہے, اب جس طرح میں نے اچیو کیا SSD کا رینک, اور اسی طرح یہ جو سال جا رہا ہے میرا جو ٹارگیٹ ہے وہ کراؤن ڈائمنڈ کا ہے. اور انشاءاللہ 2023 میں آئی ول بیکم کراؤن ڈائمنڈ انشاءاللہ. تو یہی الفاظ سے میں تھینک یو کہوں گا CM کا بھی, اور جنہوں نے اتنی اچھی سے ارینجمنٹ کی ہے پروگرام کی, اور سب جو آپ اچیور یہاں پہ تشریف لائے ہیں, سب کو مبارکباد ملتا ہے. تھینک یو سو مچ. گڈ مارننگ گڈ مارننگ, خوش رہیے. Thank you so much, Mr. Fida Hussain. ون مین آرمی ہے, اور میں ان کو ون مین آرمی کیوں کہتا ہوں. یہ گاڑی میں انہوں نے DXN کی پروڈکٹس ڈال دی ہیں صبح, اور جب انہوں نے شام کو لوٹنا ہے تو گاڑی میں ایک سیشے بھی کسی پروڈکٹ کا نہیں ہوگا. اور اس پروڈکٹ کی ویلیو بھی میں آپ کو بتا دوں, کم سے کم 4 سے 5 لاکھ روپے کی پروڈکٹس ہوتی ہیں. ان سنگل شاٹ, سنگل شاٹ. تھینکس صلاح الدین صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. گڈ مارننگ. گڈ مارننگ. سب سے پہلے تو میں ڈاکٹر لم سیوجن کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اسپیشلی کلیپنگ فار ڈاکٹر لم صاحب, جنہوں نے اتنا بہترین اس کے بعد میں مینجمنٹ کا شکریہ ادا کرتا ہوں, جنہوں نے بہت اچھا ایونٹس مینیج کیا اور بہت اچھی اسٹرگل کی ہمیں ریکگنائزیشنز کے لیے اور ہمیں پروموٹ کرنے کے لیے. الحمدللہ دیٹ از دا یونیک پروڈکٹ, یونیک سسٹم, یونیک ایفرٹس. اب آپ آتے ہیں کہ ہر بندہ یہاں DXN کے ساتھ جوائن ہے, اور DXN کے ساتھ جوائن ہونے کے بعد وہ کبھی بھی واپس نہیں پیچھے مڑ کے نہیں دیتا. کیا آپ کو اس بات کی ریزن کا علم ہے کہ آخر DXN ڈاکٹر لم سیوجن نے ہائیلی سائنٹیفک ریسرچ کرنے کے بعد پبلک, عوام اور آل اوور دی ورلڈ اس کو انٹروڈیوس کیا. میں نے DXN کو جوائن کرنے سے پہلے نیئر اباؤٹ 1 ایئر اس کو اسٹڈیز کیا, اور 1 سال کے بعد میں نے DXN کو جوائن کیا. آپ سب سمجھتے ہوں گے کہ یہ کیا سسٹم ہے. سسٹم یہ ہے کہ جو تھوڑا سا میں نالج شیئر کرنا چاہتا ہوں.
کہ آل اوور دی ورلڈ جو اس وقت جتنی بھی فوڈ ہے ہمارے پاس وہ جب ہم کھاتے ہیں تو آلموسٹ 10 to 20% ہمارے باڈی میں ابزارب ہوتی ہے اور 80% ویسٹیج میں چلے جاتی ہے. ڈی ایکسن کا واحد ایک پروڈکٹ ہے جو ہائیلی ریسرچ شدہ پبلش ہو چکا ہے اور سائنسدانوں نے اس کو اپروو کیا ہے. 80 to 90% یہ فوڈ آرگینک ریسرچ پروڈکٹ ہماری باڈی میں ابزارب ہوتا ہے. ایوری باڈی نو کہ آج جو بلڈ پیدا ہوا وہ 90 ڈیز کے بعد ڈسٹرائے ہو جاتا ہے. جس بلڈ کو 80 to 90% ہائیلی آرگینک نیوٹریشن فوڈ سپلیمنٹ ملا تو کیا 90 ڈیز کے بعد اس کے جسم کے اندر وہ ویکنس ڈیفیشنسی رہے گی؟ نتھنگ. ایوری باڈی نو کہ جب بھی آدمی بیمار ہوتا ہے تو کسی نہ کسی فوڈ کی ڈیفیشنسی کی وجہ سے آیا کہ وہ بی کمپلیکس ہے, آیا کہ وہ وٹامن سے ہے, آیا کہ وہ کاربوہائیڈریٹ سے, آیا کہ وہ منرلز ہے, آیا کہ وہ آئونائزیشنز آف باڈی ان بیلنسنگ سسٹم ہے, تو اس کی ڈیفیشنسی کی وجہ سے آدمی بیمار ہوتا ہے. تو جب 80 to 90% ہائیلی ریسرچ آرگینک پروڈکٹ باڈی کے اندر ایبزارب ہوتا ہے تو 90 ڈیز کے بعد اس کی باڈی کہاں ہوگی؟ دیٹ از دا ریسرچ. زبردست. That is the unique research all over the world. No any products, no any research compete to DXN products. رائل سی ووگر میں بہت سے ساتھی مجھے جانتے ہیں. رائل سی ووگر میں جب ہم نے ٹور کیا 25th اینیورسری کے بعد, تو جیسے ہی رائل سی ووگر میں سے میں واپس آیا, لاہور ایئرپورٹ سے باہر نکلا تو گھر پہنچا تو میں پیرالائز ہو گیا. یو بلیو می, میرا رائٹ ہینڈ اور رائٹ بازو لیگس کمپلیٹ ڈیڈ ہو گیا. یہ جگہ یہاں تھی, یہ تھا ایسے جیسے ایک اپاہج آدمی ہوتا ہے, اس طریقے سے میں 4 پیر پہ چلا گیا. فیملی تھی, ایمرجنسی لے گئے, ڈاکٹر نے کہا جی آپ کا بلڈ پریشر شوٹا. آئی نو وٹ از دا ریزن. میں نے کبھی نہ بلڈ پریشر کی گولی کھائی نہ کوئی دوائی کھائی نہ, حالانکہ یو نو آئی ایم آلسو فارماسسٹ, آئی ایم فن رائٹ ماسٹر آف میڈیسن. ڈاکٹر نے چیک کیا, اس نے کہا کہ آپ پیرالائز ہو گئے. انیشلی ونس ٹائم پروڈکٹس دیا اور میں نے ایمرجنسی 1 ڈوز لی. گھر آیا, گھر آنے کے بعد پروڈکٹس کو میں نے ٹیبل پہ رکھا, لائن ہے 1 فل ڈبی 1 دن میں کھایا میں نے. یو بلیو می آن رشی ٹوڈے 1 فل ڈبی میں نے 1 ڈے کھایا. اور مرنزی سر 1 ڈے 2 بوٹلز پیا. رائٹ 23 ڈیز کے بعد یہ میرا بازو. زبردست. You know the calculation of the products about paralyzation. At the end of day, after 23 days, I eat 95,000 products. That is the value of products. Within 23 days, 95,000 کا products میں نے کھایا اور آج آپ کے سامنے ہوں. زبردست. ڈی ایکسن میں آنے کا جو ریزن تھا, جب میں نے اسٹڈیز کیا اس کی یونیک اسٹڈیز کو, تو شیخ زید ہاسپٹل میں جا رہا تھا. ایک بچہ بلڈ کینسر میں فٹ پاتھ پہ پڑا ہوا تھا اور اس کے پاس پیسے بھی نہیں تھے, غریب آدمی تھا. میرے ساتھ ایک بزرگ ہوتے ہیں حاجی محمد یعقوب صاحب, ان سے میں نے بات کی کہ میں نے ڈی ایکسن کے پروڈکٹ کو ریسرچ کیا, اس میں بلڈ کینسر کے بارے میں نیوٹریشنز کے بہت ہائیلی اس کے رزلٹ ہے. تو اس بچے کو بولو, اس کے والدین کو بولو, اگر میں ٹرائی کرتا ہوں تو بچہ اس کا ٹھیک ہو جائے گا. الحمدللہ وائٹ سیل کا ڈسٹربینس تھی, ٹھیک 90 ڈیز کے اندر وہ بچہ جی ٹھیک 90 ڈیز یہ بھی 90 ڈیز کے اندر وہ بچہ بلڈ کینسر فری ہو گیا. جیسے ہی بلڈ کینسر وہ فری ہوا
उस वक्त तक मैंने अभी ज्वाइन नहीं किया था, मैंने अभी तक ज्वाइन नहीं किया था। मेरा माइंड वहाँ से चेंज हुआ और आज का दिन है कि मैंने DXN को ज्वाइन किया और प्रैक्टिस किया और अल्हम्दुलिल्लाह अनबिलीवेबल रिजल्ट लिए, यूनिक रिजल्ट लिए। मैं उस चीज़ को बिलीव ही नहीं कर सकता जो मैंने रिजल्ट लिए अल्हम्दुलिल्लाह। तो इंशाल्लाह आगे भी चलते रहेंगे। गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग DXN, थैंक यू सो मच। नईम भाई वोट ऑफ थैंक्स करिए। सर मैं अपना वोट ऑफ थैंक्स सर मैं चाहूँगा कि मैं तो शेयरिंग कर चुका हूँ, हमारे जो सीनियर हैं आदम खान साहब, उनकी भी है, आदम खान साहब आए मेरी जगह पे वोट ऑफ थैंक्स अपना वो करें। तो आपकी भरपूर तालियों में आदम खान साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू सैयद नईम शाह साहब, थैंक यू मसीह साहब और थैंक यू सारी टीम का कि आज उन्होंने इतना शानदार इवेंट जो है वो अटेंड किया। और थैंक यू मसीह साहब के लिए ख़ास तौर पे कि जिन्होंने दिन रात अपनी टीम के साथ मिल के इतना अच्छा इवेंट हमारे लिए अरेंज करवाए। तो भरपूर क्लैपिंग कीजिएगा जी मसीह साहब के लिए। तो मैंने तो आप लोगों को थैंक यू कहना है, लेकिन सिंपल एक आध मिनट भी ले लेता हूँ, कुछ बात करता हूँ आप लोगों से कि जैसे शाह साहब ने कहा कि जो स्टार्टिंग का फेज़ था 14 साल पहले का जो फेज़ था वो बहुत मुश्किल था। उस वक्त बहुत ज़्यादा चैलेंजेस थे। उस वक्त हमारे पास कोई टूल्स वगैरह नहीं थे काम करने के लिए, ना तो किसी को प्रोडक्ट्स के रिजल्ट्स मिले थे, ना किसी ने कोई अर्निंग की थी, ना किसी ने कोई इंटरनेशनल टूर किया था, बिल्कुल कुछ भी नहीं था। लेकिन एक विज़न था, विज़न क्लियर था कि ये कंपनी कुछ करने के लिए जा रही है। तो मुझे अच्छी तरह से याद है जब मैं बैंक से हाफ डे में लंच टाइम पे ऑफिस आया था और वहाँ एक ट्रेनिंग चल रही थी मिस्टर NK जिजित साहब की। तो उस ट्रेनिंग से मैं उठा, उन्होंने कहा जी आप कहाँ जा रहे हो? मैंने कहा मुझे बैंक जाना है। उन्होंने कहा बैठ जाओ, आज अगर तुम्हारे बैंक वाले तुम्हें नौकरी से निकाल दें तो ये उनका तुम पे सबसे बड़ा एहसान होगा। तुम्हें नहीं पता कि तुम सोने की कान में बैठे हुए हो। तो आज बहुत सारे लोगों के लिए DXN पाकिस्तान सोने की कान बन चुकी है और आप लोग हो, क्योंकि आप लोगों के पास टूल्स मौजूद हैं। जो काम हम लोगों ने 3 साल 5 साल 7 साल में किया वो आप सारे 2 से 3 साल में कर सकते हैं, क्योंकि टूल्स मौजूद है और आप लोग कर सकते हैं। अपने लिए क्लैपिंग कीजिएगा, बताएं कि आप कर सकते हैं। तो थैंक यू वेरी मच कि इतना अच्छा सेशन आज जो है ना वो अरेंज करवाया। आप ऑडियंस का भी मैं थैंक यू कहता हूँ, आप ऑडियंस को भी, और ख़ास तौर पे जो हमारे दूसरे सिटीज से और दूसरे जो है वो प्रोविंसेस से लोग आए हैं। तो आप सबसे पहले क्लैपिंग कीजिएगा पंजाब के लिए जी। ज़्यादा इस वक्त लोग जो है वो पार्टिसिपेशन पंजाब की है। उसके बाद में KPK वालों के लिए क्लैपिंग कीजिएगा जी, वो उसके बाद जो है वो सिंध वालों के लिए, क्योंकि आप सारे सिंध के और कराची के हैं, तो आप अपने लिए भरपूर क्लैपिंग कीजिएगा। डेफिनेटली जो है इस वक्त बलूचिस्तान के लोग भी मौजूद होंगे, तो बलूचिस्तान के लिए खास तौर पे भरपूर क्लैपिंग कीजिएगा जी। तो टाइम नहीं है, थैंक यू वेरी मच। इंशाल्लाह ये सारे आप लोग जो है ये पाकिस्तान में और पूरी दुनिया में DXN को लीड करोगे। और आखिर में डॉक्टर मुस्तफ़ा खानज़ादा का, डॉक्टर अस्मा मुनीर का और सारे लीडर्स का शुक्रिया कि जो जिन्होंने आज हमें मौका दिया कि हम उनको सुने, उनके साथ बैठें, क्योंकि ये हमारे एसेट हैं। थैंक यू वेरी मच जी। थैंक यू, जबरदस्त। और लास्ट में मैं बस 1 मिनट की अपना बात ये करूँगा कि इस वक्त इस खुशी के मौके पे हमें उन लोगों को नहीं भूलना चाहिए जो इस वक्त हमारे साथ नहीं है। DXN के वो लीडर जिसमें हमें जावेद अफजल साहब हैं, वो इस दुनिया में नहीं है। आज उनकी मेंबरशिप उनकी वाइफ बेबा के नाम पे ट्रांसफ़र होगी DXN से। आज वो सारे वो रैंक जावेद अफजल साहब एग्जीक्यूटिव ट्रिपल डायमंड के रैंक पे पहुंच हुए हैं, वही होता उनकी बेबा को मिल गया। आज लाखों रुपया पर मंथ उनकी बेवा को मिल रहा है। यस। और आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ा मैसेज भी है कि आज आप मेहनत करेंगे, अगर खुदा न खास्ते इस दुनिया से रुखसत हो गए तो वही आपका जो रैंक होगा, वही आपका स्टेटस, वही आपकी मेंबरशिप आपकी फैमिली के नाम पे ट्रांसफर हो जाएगी। वो जो सारे फायदे हैं वो सारे फायदे आपकी फैमिली को मिलने शुरू हो जाएंगे। तो आपकी भरपूर तालियों में जनाब
डॉक्टर गुलाम मुस्तफा खानजादा। 1 लाख रुपए की ये पेन है। वाह इट्स प्योर गोल्ड पेन विद अ रियल डायमंड। यार, लेकिन अगर इसके पीछे इतनी मेहनत हुई है ना, तो मैं समझता हूँ कि 1 करोड़ भी अगर कोई बंदा इसके लिए दे तो आई थिंक ये सेलेबल नहीं है। बिल्कुल 1 लाख। अनवैल्यू। तो फिर हम सबसे पहले ये बताते हैं, ये जिस तरीके से गुफरान ने बताया था, पहना दूं? मुझे ये भी सिखाएंगे, पूछ के बनाइएगा। डॉक्टर साहब, आप ये हाथ थोड़ा सा ऊपर उठाएंगे ना, ये वाला, बस। एक सेकंड। हाँ, जबरदस्त। लाइए। अब इनको हम पिन देंगे, अब मजा आएगा। नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ान मन, अंदाज़े बियां गर्चा मेरा कोई शौक़ नहीं है, शायद कि तेरे दिल में उतर जाए मेरी बात। तमाम मेहमानान गिरामी, ख़वातीन व हज़रात, डीएक्सन से वाबस्ता तमाम अकाबरीन, अस्सलामु अलैकुम। डीएक्सन मेरी सेकंड ड्राइव है। मैं बेसिकली न्यूरो फिजिशियन हूँ और न्यूरो साइकेट्री को डील करता हूँ। कुछ लाइटर मूड में, क्योंकि काफ़ी देर से हम एक ही, मैंने आप लोगों को उठाने की रहमत भी इसलिए की थी कि थोड़ी सी प्रैक्टिस हो जाए। कुछ काफ़ी देर से हम बैठे हुए थे। 2 अफराद आते हैं, शाम का पहर होता है और वो दोनों गुड मॉर्निंग कहते हैं। मैं साइकेट्री के चैम्बर में हूँ। आप इमेजिन कर सकते हैं कि मैंने उन दोनों के बारे में क्या राय बनाई होगी। लेकिन कते नज़र उस बात से कि मैंने क्या राय बनाई होगी, लेकिन आज मैं भी शाम हो, रात हो, सुबह हो, कहता गुड मॉर्निंग हो। अजीज़ान मन, आज 14वीं सालगिरह डीएक्सन पाकिस्तान मना रही है। इसका मकसद ये हुआ कि हमने 14 वर्ष कामयाबी से गुजार लिए हैं और डीएक्सन ने आज की ये जो तकरीब सजाई है, इससे पहले भी गो के होती रही है, उसका मकसद क्या है? यकीनन डीएक्सन की हिफ्ज़ान सेहत के हवाले से जो खिदमात हैं, या यूँ कह लीजिए कि हिफ्ज़ान सेहत के हवाले से डीएक्सन का जो किरदार है उसको अया करना। जो डीएक्सन से वाबस्ता लोग हैं, जो डीएक्सन के साथ जुड़े हुए हैं, जो हिफ्ज़ान सेहत के लिए काम कर रहे हैं, उनकी हौसला अफजाई करना, जहाँ तक मैं समझ सका हूँ, और डीएक्सन की आगाही मुहिम को तेज़ करना। तो आज की इस तकरीब में मैं समझता हूँ कि ये तीनों बातें सामने आ चुकी हैं। हमारे दरमियान बहुत सी ऐसी शख्सियात मौजूद हैं जिनसे अगर आप डीएक्सन के बारे में सुनेंगे तो बहुत सारी खूबियाँ बयान करेंगे। मैं सिर्फ एक बात बताकर इसकी अहमियत को आगे बढ़ना चाहूँगा, क्योंकि किसी और मौके पर हम डीएक्सन की प्रोडक्ट्स की अहमियत को समझेंगे। मसीहुज़्ज़मान साहब मुझे बार बार ग्लासेस लगाने का कह रहे थे, और मैं आज से 6 साल पहले जब मैंने डीएक्सन ज्वाइन की थी तो बाकायदा ग्लासेस लगाता था। मैंने जब डीएक्सन को ज्वाइन किया, गो के बहुत ज़्यादा कोई पूरी उम्मीद नहीं था डीएक्सन से, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जब मुस्तकिल मिजाजी से इस काम का आगाज़ किया और ख़ुद भी ये मेडिसिन इस्तेमाल करना, ये प्रोडक्ट इस्तेमाल करना शुरू की, तो मुझे लगा कि अब शायद मुझे चश्मे की ज़रूरत नहीं है, और मेरे ग्लासेस उतर गए। तो मसीहुज़्ज़मान साहब
میں جو گلاسز نہیں لگا رہا تھا اور نہیں لگانا چاہتا، یہ ڈی ایکشن کی بدولت ہوا ہے. آپ مجھے بار بار اشارہ کر رہے تھے تو میں گلاسز اس لیے اتار رہا تھا، میں اتار چکا ہوں. اور یہ سارا کریڈٹ ڈی ایکشن پروڈکٹس کو جاتا ہے. یہ زندہ مثال ہے. جو لوگ مجھے 6 سال پہلے سے جانتے ہیں انہوں نے دیکھا ہوگا کہ کافی عرصے تک میں گلاسز یوز کرتا تھا. بہرحال یہ تو ہے ڈی ایکشن کی پروڈکٹس کے حوالے سے کہ جو میں ذاتی طور پر اس کے نتائج لے چکا ہوں. ویسے تو بے شمار ایسے کیسز ہیں جنہیں ہم ڈسکس کریں، جن پر ہم غور کریں، جن سے ہم ملاقات کریں تو آپ حیران ہو جائیں گے کہ اگر ایسا ہے تو پھر اس کو قومی سطح پر یا سرکاری سطح پر کیوں نہیں پروموٹ کیا جاتا. لیکن یہ بحث بھی ایک دوسری طرف چلی جائے گی. میں صرف اتنا اس موقع پہ بتانا چاہوں گا کیونکہ ٹائم میں سمجھتا ہوں کہ کافی دیر ہو چکی ہے کہ میں متلاشی رہا ہوں، ہمیشہ سبق رہوں گا کہ میری سادہ سی زندگی میں کچھ قدرت اور نیچر کی چیزیں میرے قریب تر ہوں. ڈی ایکشن نے مجھے یہ پلیٹ فارم مہیا کیا. میں اس سے پہلے سوچا ضرور کرتا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کس قدر رنگ دنیا میں پیدا کیے انسانوں کے لیے، اپنی مخلوق کے لیے، اور اس میں کس قدر خزانہ پوشیدہ رکھا ہے. مگر جب ڈی ایکشن کو میں نے جوائن کر لیا تو حکمت الہی کو دیکھیے کہ میرا شوق تھا میری ذاتی طور پر، مگر میں اپنی ذاتی مصروفیت میں اس قدر گھرا ہوا تھا کہ میں بس اس کو سوچنے کی حد تک تھا. لیکن جو ہی یہ پلیٹ فارم ملا اور جب میں ڈی ایکشن کی پروڈکٹ سے مطمئن ہوتا گیا بطور ڈاکٹر، میں نے جب اس کو قریب سے دیکھا تو میں نے محسوس کیا کہ ڈی ایکشن سے جڑنا چاہیے. گو کہ اس موقع پر بہت سے ایسے لوگ یا ایسے افراد سے بھی ملاقات ہوئی جن کے ذہنوں میں نگیٹیوٹی تھی، جو منفی سوچ رکھتے تھے. بہت سے لوگ اس کے بارے میں کچھ عجیب و غریب یعنی کہ جذبات رکھتے تھے. تو اس ایسے موقع کے لیے میں ایک شعر ہی عرض کر سکتا ہوں تاکہ آپ سمجھ سکیں. ہار ہو جاتی ہے اگر مان لیا جائے، جیت تب ہوتی ہے جب ٹھان لیا جائے. تو میں نے اس موقع پر ٹھان لیا تھا کہ نہیں، ایسا نہیں ہے. شاید جو اس کے بارے میں غلط خیالات رکھتے ہیں انہوں نے اس پر کام ہی نہیں کیا. اور جیسے جیسے میرا سفر آگے بڑھتا گیا، جیسے جیسے مجھے کامیابی ملتی گئی، میں نے اپنے لوگوں میں، اپنے دوستوں میں، اپنے حلقہ احباب میں ان پروڈکٹس کو متعارف کرانا شروع کیا. اور آج جو میں نے برسوں ٹھانی تھی، میرا سفر کوئی بہت بڑا نہیں ہے، مجھے 5 سے 6 سال ہوئے ہیں، اور الحمدللہ اس مختصر سے عرصے میں آپ کے سامنے اس ہائیسٹ رینک میں آپ اس یعنی کامیابی میں پہنچا ہوں. جو لوگ ڈی ایکشن سے وابستہ ہیں ان سے یہ میری جذبات کی شراکت داری ہوگی. ان سے ریکویسٹ ہے کہ آپ ڈی ایکشن سے وابستہ رہتے ہوئے پاکستان میں صحت سے متعلق آگاہی پیدا کریں، کیونکہ ہمارے معاشرے میں ہم جس طرح سفر کر رہے ہیں اس کی وجوہات تو بے شمار ہیں. اس میں واحد حل اگر مجھے کچھ نظر آتا ہے تو وہ ڈی ایکشن میں نظر آتا ہے. وہ کیسے؟ آپ ایلوپیتھک کی کسی میڈیسن کو اٹھا لیجئے، اس کے سائیڈ ایفیکٹس سے بخوبی آپ واقف ہوں گے، اور نہیں ہے تو میں ایک اپنے گھر کا یعنی کہ جو ریسنٹ واقعہ ہوا ہے وہ آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں. ابھی ایک بچہ، آج سے 3 دن پہلے کی بات ہے، آج سے 3 دن، 1 ہفتہ پہلے اس کو غالباً بخار ہوا، ڈاکٹر کے پاس گیا، میڈیسن لی، دوائی لینے کے بعد اس کے جسم پر کچھ ریشز ظاہر ہوئے اور اس کو کہا گیا کہ یہ چکن پاکس ہے. مزید میڈیسن دی گئی، مزید ورس ہوتا گیا. پھر وہ دولت پور ایک سندھ کا
गांव है, विलेज, वहाँ से वो बिलोंग करते थे। उन्हें कराची शिफ्ट किया गया, जहाँ एक बड़े हॉस्पिटल में वो एडमिट हुए, आईसीयू में पहुँचे और मौत और ज़िंदगी की कश्मकश में वो शिकस्त खा गए। 10 साल का बच्चा, सोचें, एक बच्चा जो एक माँ की आरज़ुओं का मरकज़ होता है, छोटे बहन भाइयों की राहत का ज़ामिन होता है, कौम का मुस्तकबिल होता है, वालिदैन के मुस्तकबिल का बाजू होता है, हंसते खेलते, और ये भी नहीं कि वो बीमारी से गया, दवाई के रिएक्शन से गया, उसको स्टीवन जेसन सिंड्रोम जो कि ड्रग का रिएक्शन होता है वो हुआ और वो आखिर में जान की बात किया। मैं यहाँ पर कोई एलोपैथी की बुराई नहीं कर रहा हूँ, मैं यहाँ पर कोई साइंस की बुराई नहीं करना चाह रहा हूँ, मैं सिर्फ इतना बताना चाहता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी इस अफजलुल मखलूक़ात के लिए ज़मीन पर ही ऐसी यूँ समझ लीजिए कि निबादात, ऐसे ऐसे जमादात पैदा किए हैं कि जिससे हम इस्तिफ़ादा हासिल कर सकते। अगर हमारी ग़िज़ा बेहतर हो जाए तो हमारी अक्सर बीमारियाँ उनसे हम छुटकारा पा सकते हैं। हमें नौबत ही नहीं आए कि इस तरह एंटीबायोटिक्स या कुछ और दवाइयों की ज़रूरत पड़े। तो DXN एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको सेहत दे रहा है। DXN एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको वेल्थ दे रहा है। DXN एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको खुशियाँ मुहैया कर रहा है। जब ये सारी ज़रूरतें, मैं समझता हूँ कि आज के दौर में अगर कोई ऐसी एक्टिविटीज़ जो आपको स्टेज से निकाल सके, आपको स्टेज से बचा सके, अगर कोई मिल रही है तो ये भी एक बहुत बड़ी कामयाबी है। तो मैं कह रहा था कि हिकमत इलाही बड़ी खूब है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जो मेरी ख्वाहिशात थी उसको एक ही प्लेटफॉर्म पे जमा करके मुझे दे दी, और आज मैं DXN के इस प्लेटफॉर्म से अपने लोगों में मुख्तलिफ पहलुओं पर काम कर रहा हूँ। मैंने अपनी टीम डेवलप की है ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा आगाही सेहत के हवाले से काम कर सकें। मैंने इंटीरियर सिंध में गो के बहुत ज़्यादा मैं उन्हें टाइम नहीं दे पाता हूँ अपनी क्लिनिक्स की वजह से, लेकिन जहाँ तक मुझसे होता है मेरी टीमें डेवलप हो रही हैं और अब ये काम देहातों की तरफ भी पहुँच रहा है। यही शराकत दारी में आप लोगों से चाहता हूँ कि इस काम को संजीदगी से लीजिए, इस काम को ज़रिया आमदनी ज़रूर बनाइए, लेकिन इस ज़रिया आमदनी से ज़्यादा ज़रूरत है कि हम आगाही सेहत पर काम करें ताकि हम इस माशरे को एक सेहतमंद और रोशन माशरा बना सकें। और ऐसा सिर्फ उस वक्त मुमकिन है जब हमारी सोच में ये क्लियरिटी हो कि हमें अपने फर्द को, अपने घर को, अपने माशरे को बचाना है बुराइयों से और बहुत सी बीमारियों से। बढ़ा सको तो बढ़ाओ वक़ार इंसानी, जो हो सके तो शिकस्ता दिलों से प्यार करो। DXN वाहिद वो प्लेटफॉर्म है जो आप लोगों को आपकी तवानाई जो भी आप इसमें सर्व करेंगे उसका रिवार्ड आपको साथ साथ देती है। आज आपने देखा कि जिन्होंने 1 साल मेहनत की और जो रैंक अपना बढ़ाया, आज उन्हें किस तरह से इज्जत दी गई। बहरहाल बात करते रहेंगे, वक्त को मद्देनज़र रखते हुए मैं यहाँ पर ये मुख्तसर करना चाहूँगा। एक बार तमाम DXN पाकिस्तान के अकाबरीन की काविशों को सलाम पेश करते हैं तालियों के ज़रिए कि इन्होंने इतना खूबसूरत प्रोग्राम सजाया, और DXN के बानी जनाब डॉक्टर लिम सियोजिन साहब को कि जिन्होंने पूरी दुनिया में इस यूँ समझ लें हेल्थ के मसले को नेचुरल प्रोडक्ट्स के ज़रिए, नेचुरल इबादात के ज़रिए इस पर रिसर्च करके इसको मुमकिन बनाया। तो शुक्रिया DXN पाकिस्तान, शुक्रिया DXN। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। एक प्लेटफॉर्म से अल्लाह ने सब कुछ दे दिया। देखें, इंसान को सेहत चाहिए, वो मेरी पूरी फैमिली को मिली।
پیسہ چاہیے وہ اللہ لاکھوں میں دے رہا ہے, یہ ایک وقت آئے گا یہ کروڑوں میں جائے گا انشاءاللہ. گھر چاہیے تو 500 گز کا گھر بہت بڑا گھر ہوتا ہے, گراؤنڈ پلس 1 یونٹ. گاڑی چاہیے تو 20 لاکھ کی گاڑی ہے. ٹریولنگ چاہیے تو دنیا دیکھ چکا ہوں. اس کے علاوہ کوئی دنیا کا مجھے کوئی پلیٹ فارم دکھا دیں جس میں یہ ساری چیزیں ملتی ہوں, اور ٹائم میرے پاس اتنا ہے, اس کا اندازہ لگا لیں کہ میں اپنے بچوں کے ساتھ ناشتہ خود کرتا ہوں, ان کے ساتھ اسکول خود جاتا ہوں, اسکول سے خود لے کے آتا ہوں. آپ اندازہ لگا لیں, دوپہر کا کھانا میں بچوں کے ساتھ کھاتا ہوں, رات کا کھانا میرا بچوں کے ساتھ ہوتا ہے. اتنا ٹائم ہے کسی شخص کے پاس؟ تو اللہ نے ہر نعمت اس پلیٹ فارم سے مجھے دے دی, ایک پلیٹ فارم سے. تو ایک پلیٹ فارم کو دل سے کر لیں, دل سے کر لیں. میں آپ کو ذمہ داری سے کہتا ہوں, اگر مجھے مل سکتا ہے تو آپ کو وہ سب کچھ مل سکتا ہے, اور دعائیں اس کے علاوہ ہیں. تو باقی اس میں کیا ہے, سب سے بڑا رول کس کا ہے؟ کون ہوتا ہے؟ والدین کی دعاؤں کے بعد اساتذہ ہوتے ہیں. میرے سینئر آدم بھائی, انہوں نے مجھے ہمیشہ ہیلپ کی, نعیم بھائی, جاوید بھائی, اور جو میری سائڈ لائنیں ہیں. میری ٹیم میں بہت اچھے لوگ اللہ نے دیے. میڈم تحسین بالکل سنسیئر خاتون, میڈم شمیم ہے, وسیم ہے, شکیل ہے, منیر ہے, یاسین ہے. جتنے بھی لوگ ہیں یہ وہ لوگ ہیں جو 10-10 سال 12 سال سے صرف ڈی ایکسن ہی کر رہے ہیں. اللہ نے مجھے لوگ بھی مخلص دیے. پھر 2-3 سال سے الحمدللہ مینجمنٹ بھی بہت بہتری کی طرف گئی ہے. آج کا پروگرام بھی الحمدللہ بہت اچھا ہوا ہے, بہت اچھا ہوا ہے. اس میں یہ فرسٹ پروگرام تھا جس میں لوگوں کو دیا گیا. دیکھیں اس سے بڑا ریوارڈ آپ کو کیا مل سکتا ہے؟ 14 سال کی تاریخ میں پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ اچیورز سے ٹکٹ نہیں لیا گیا. کوئی بتا سکتا ہے آج سے پہلے ہوا ہے؟ 14 سال کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ اتنے گفٹ دیے گئے ہیں اسٹیج پہ. 14 سال کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ 1 بائی 1 لوگ اسٹیج پہ آئے ہیں. یہ بہت بڑا اعزاز ہے, بہت اچھے انداز سے مینیج کیا گیا ہے. باقی میں صرف اتنا کہوں گا بھائی, میں نے اسٹیج پہ بھی کہا, وہاں بھی ایک چھوٹی سی پرومو ویڈیو میں کہا کہ ڈو ڈی ایکسن ڈیلی. اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے چلتے پھرتے آتے جاتے ڈی ایکسن کریں. یہ بڑی آسان ہے. صرف کیا کریں, آپ شرمائیں نہ, اپنے اندر سے شرم کر دیں, کسی سے بھی بات کرتے ہوئے نہ شرمائیں. بس یہ اپنے اندر عادت لے آئیں. ڈی ایکسن ہر گھر کی ضرورت ہے. اب تو ڈی ایکسن ساری چیزیں لے کے آ چکی ہے. آپ کے بچوں تک کے لیے نوڈلز لے آئیے, اور آپ کو چاہیے کیا؟ آپ کرنے والے بنے, صرف بات کی عادت ڈالیں. دیکھیں آپ ڈی ایکسن کو موضوع بنا لیں گے تو انشاءاللہ ڈی ایکسن ہوگی. جب آپ موضوع سیاست رکھیں گے, مہنگائی رکھیں گے, رونا دھونا رکھیں گے تو پھر وہی موضوع ہوگا. اگر آپ کا موضوع ڈی ایکسن ہو جائے گا تو یہ میں گارنٹی سے کہتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ کی لائف چینج ہو جائے گی. ایک چیز میں ذمہ داری سے کہہ سکتا ہوں, کیا چیز کم نہیں ہوگی؟ مہنگائی کم نہیں ہوگی. کوئی فرشتہ صفت انسان بھی ہمارے ہاں حکمران بن جائے پھر بھی مہنگائی کم نہیں ہوگی. تو ہم کیا کر سکتے ہیں؟ کیا کر سکتے ہیں؟ آمدن بڑھا سکتے ہیں. 2016 میں میں کہا کرتا تھا کہ 2020 میں 1 لاکھ کمانے والا غریب آدمی ہوگا. آج میں آپ کو ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ 2025 میں 2 لاکھ کمانے والا غریب آدمی ہوگا. اب آپ اپنے اس میں دیکھیں کہ آپ کہاں کھڑے ہیں. کیا آپ 2025 میں جو کام کر رہے ہیں اسے 2 لاکھ کو ٹچ کر جائیں گے؟ یا پھر میری بات مان لیں, آپ کے پاس ابھی بھی 3 سال ہیں, 3 سال صرف 2 سے 3 گھنٹے ڈیلی ڈی ایکسن کر لیں. میں ذمہ داری سے کہتا ہوں 2 لاکھ سے زیادہ آپ کی انکم ہوگی, اس سے کم نہیں ہوگی. بہت شکریہ, دعا میں یاد رکھیے گا. جزاک اللہ. بہت شکریہ. یہ تھے ہمارے کراؤن ڈائمنڈ محمد زمان صاحب جو اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے. آپ اپنی سیٹوں پہ ہی برجمان رہیں. یہاں پہ ہم اپنے پروگرام کا اختتام کرتے ہیں. آپ لوگوں کی تشریف آوری کا بہت شکریہ کہ آپ نے انہماک سے اور دلچسپی سے یہ پروگرام دیکھا. اور خاص طور سے میں اپنے دوسرے شہروں سے آنے والے چیدہ حضرات جن کا میں نام جانتا ہوں, جیسے فدا صاحب ہیں, ڈاکٹر عبداللہ ہیں, طارق صاحب ہیں کہ جنہوں نے لاہور کا پودا لگایا, پنجاب میں ڈی ایکسن کو لے جانے والے, ٹھیک ہے, ڈاکٹر حفیظ الرحمان ہیں, صحیح نا, اور بہت سارے میرے معزز مہمان ہیں جو دوسرے شہروں سے تشریف لائے. ان کا خاص طور سے شکریہ.